अभी ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन वाले डिमांड पे भी पूछ लेते हैं, बट जुबैर साहब थैंक यू फॉर द पेशेंट हेयरिंग। आपने दोनों इतराफ़ की बड़ी एक तफसीली गुफ्तगू सुनी। ये एक तो अल्फाज वापस लें, ये मुतालबा किया है कायरा साहब ने कि भाई अगर हम भी कहते थे तो ज़रूरी तो नहीं ना कि गलत चलता रहे। आप एक बड़े सीजनड अपोजिशन के रहनुमा होते हुए क्या आप तैयार हैं ये डाका मारा, जेब से डाका मार लिया गया, इस तरह के अल्फाज और जुमले वापस लेने के लिए? नंबर 1। और ये इसकी पॉजिटिविटी आप देख सकते हैं, राना साहब ने बताया जब अमेरिका भी इस तरह के तर्ज पर चल रहा है, उनकी इकोनॉमीज ना बच सकी इस जंग से, तो पाकिस्तान, फिर पाकिस्तानी इकोनॉमी का क्या मवाजना? पहली बात तो ये है कि अल्फाज के चुनाव में बिल्कुल कायरा साहब सही कह रहे हैं कि उसमें एहतियात करनी चाहिए, लेकिन कई दफ़ा नहीं, हर पॉलिटिकल पार्टी और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, अमेरिका में भी हर जगह एक पॉइंट स्कोर करने के लिए एग्जेजरेटेड अल्फाज इस्तेमाल करती है ताकि आवाम तक उस बात का वज़न पहुँचे कि ये व्हाट आर दे टॉकिंग अबाउट। अब जिस तरह कायरा साहब ने बात की कि वो हुकूमत के पास लेवी चला गया, अब मैं कायरा साहब को कहूँगा अपने किसी फाइनेंस के अपने पीपल्स पार्टी को बुला के पूछ लें कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और रिफाइनरीज के पिछले 3 महीने में प्रॉफिटेबिलिटी देख लें, तो वो प्रॉफिट किसके जेबों से गया जो उनके यहाँ इतना ज़्यादा इंक्रीज हो गया। बाय द वे लॉस था उससे पिछले क्वार्टर में ऑयल रिफाइनरीज का, अब 9 बिलियन का प्रॉफिट हो गया। मैं एक कंपनी की और सारी कंपनीज की एग्जांपल दे सकता हूँ। तो वो कैसे हुआ है, क्या हुआ था? वो कहीं और ऑपरेट कर रहे थे, यूरोप में या मिडिल ईस्ट में ऑपरेट कर रहे थे। तो वो जो पैसा इतना प्रॉफिट, एक 3 बिलियन लॉस से 9 बिलियन प्रॉफिट हुआ है, वो इसी वजह से हुआ है, इस क्राइसिस में हुकूमत की पॉलिसीज की वजह से, जिसमें उनको बेनिफिट दिया गया है। और हम ये कार्टेल कहें, माफिया कहें, जैसे शुगर था वैसे ही इन्होंने उसके साथ किया। तो जब एक क्राइसिस सिचुएशन थी, तो क्राइसिस सिचुएशन में सबसे ज्यादा जो आपको कंसिडरेट होना चाहिए था वो अवाम होनी चाहिए थी, नॉट ऑयल मार्केटिंग कंपनीज, नॉट रिफाइनरीज। रिफाइनरीज एक वक्त में 150 रुपए फी लीटर एक्स्ट्रा प्रॉफिट बना रही थी, और ऑपोजिशन ने बाशमूल मेरे, हमने बार बार तनकीद की, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, टीवी पर आके हर जगह हमने कहा ये गलत फॉर्मूला यूज कर रहे हैं, ये अवाम को लूट रहे हैं, उसको जो मर्जी आप कहें। और फिर वजीर आजम आए टीवी पर, वजीर आजम आए और उन्होंने कहा मैं फिल फॉर 135 रुपए फी लीटर डीजल में कमी कर रहा हूं। ये नहीं बताया कि जी किस वजह से कर रहे हैं। इसी तरह से आपने पेट्रोलियम लेवी जो था, आपने 80 रुपए से 160 रुपए कर दिए एक झटके में। मतलब इंटरनेशनल क्राइसिस हुआ है, अवाम वैसे ही इतने बोझ में हैं, 55 रुपए आपने इंक्रीज कर दिया, ऊपर से आपने 80 रुपए आपने लेवी इंक्रीज कर दी। फिर वजीर आजम आके एक दिन जब इतना ज्यादा, बिकॉज उसको डिफेंड कर ही नहीं सकते थे ना, जब वो आए उन्होंने कहा मैं फिल फॉर 80 रुपए वापस ले रहा हूँ। तो इसका मतलब ये है कि आप डिबेट नहीं करते, आप थॉट प्रोसेस आपको कोई नहीं है, आपके पास कॉम्पिटेंस कोई नहीं है, आपको ऑपोजिशन को बताना पड़ता है। फॉर्मूला बिल्कुल बताया गया कि ये इस तरह से आप कैलकुलेट करें, इस तरह से नहीं, इस तरह से करेंगे तो आपको 150 रुपए फी लीटर अवाम को फायदा होगा। आपने बिल्कुल ये तमाम पॉइंट्स आपने पहले भी हमारे अपने प्रोग्राम्स में आपने हमेशा ये रेज किए हैं। मुझ पे सवाल किया है, मैं उसका जवाब दूंगा। जी जी जरूर जरूर जरूर। जी, अच्छा दूसरी बात ये बिल्कुल दीजिएगा, जुबैर साहब ये बताइए, अब तो मामला ठीक हो गया ना, जो फैसला हुआ। जुबैर साहब बात कर लेंगे। एक सेकंड। जी जी श्योर, बिल्कुल कायरा साहब। मैं पहले बात पेट्रोल पंप एसोसिएशन अब नाराज हो गए। हाँ, अच्छा, अब ये जो फैसला है, देखें एक हर चीज में हमारा जो फैसला होता है ना, वो एक तो पार्लियामेंट हमारी है ही नहीं, एग्जिस्ट नहीं करती, हमारी जो रूलिंग लीडरशिप है वो डिस्कस ही नहीं करती। अब ये इतना बड़ा फैसला है कि डीरेगुलेटेड आपने कर दिया, आपके बस के किरायों का क्या बनेगा, बिजनेस प्लानिंग का क्या बनेगा, और आप ज़ख़ीरा अंदोज़ी को कैसे कंट्रोल करेंगे, आप अवाम के लिए जो मुश्किलात पैदा हो सकती हैं उसको कैसे रोकेंगे, अगर वो जो बेनिफिट आप कम हो रहा है तो उसको पास ऑन उन्होंने टाइमली किया है या नहीं किया है, तो वो कैसे इंश्योर करेंगे। पाकिस्तान इज नॉट अ वेरी मैच्योर कंट्री, यहाँ माफियाज बैठे हुए हैं। अभी मैंने आपको प्रूव करके बताया कि कैसे कमाया है माफियाज ने, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने और ऑयल रिफाइनरीज ने। आप उन्हीं के आपने हाथ में एक और हथियार दे दिया कि आपकी मर्जी है कि आप क्या फैसला करें। हुकूमत ने क्यों किया है, मैं आपको बता देता हूं। हुकूमत ने इसलिए किया है कि देख, वो जो किसी ने कहा ना, शायद पीटीआई का आप बयान बता रहे थे, भाई अगर आपसे नहीं चलता मुल्क तो आप छोड़ देना,
جی پی ٹی اگر آئی آپ فیصلے ہی کرنے کے لیے عوام کے لیے کرنے کے لیے اچھا اس کی ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی. مجھے ہو سکتا ہے اس کے اینڈ میں ہم یہی فیصلہ ایگری کرتے, اس کی ڈیبیٹ دوسرے کی رائے لینی چاہیے. پیٹرول پمپ والوں کو نہیں پتا, آئل مارکیٹنگ کمپنیز والوں کو نہیں پتا, رانا صاحب عوام کو نہیں پتا, اپوزیشن لیڈرشپ کو نہیں پتا, کسی کو نہیں پتا. اینڈ آئی ایم شیور قاہرہ صاحب اور پیپلز پارٹی کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ یہ حکومت کیا کرنے جا رہی ہے. آپ اتنے بڑے فیصلے کر رہے ہیں جس سے ڈائریکٹ تعلق عوام کا ہے. اتنے انویئر ہے. رانا صاحب بتائیں دوبارہ یہ ڈیمانڈ آپ کے فارمر کولیگ کی طرف سے کہ پھر اگر نہیں چل رہا تو چھوڑ دیں. میں نے جو پہلے بات کی ہے, زبیر صاحب بڑے سیانے آدمی ہیں اور بڑی فینانسز پہ, اکانومی پہ اور ہمیشہ بات کرتے ہیں, بڑا اس پہ سٹریس کرتے ہیں, لیکن ایسی سچویشن نہیں ہوتی. ٹھیک ہے اس وقت آج کل وہ ایسی جگہ دوسری سائڈ پہ ہیں کہ ان کو تھوڑا سا کریٹیکل ہے, لیکن میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ یہی جو آپ 9 بلین کا پرافٹ کہہ رہے ہیں انہوں نے کمایا ہے, جو میں بات کر رہا تھا, اگر اس میں آپ لیٹ سے کہ آج ہم ایک قیمت جو ہے ہم کرتے ہیں تو اس پہ 15 دن بعد ہم فیصلہ کریں گے یا ہفتے بعد فیصلہ کریں گے, تو بٹوین جو ہے اس میں ونڈ فال جو ہے اس کا کوئی علاج نہیں. اس کا علاج تو یہ ہے کہ ڈیلی بیسس پہ اس کرائسس میں ہم اس کو مینیج کریں, اور مینیج کریں گے. اوگرا کو ہم نے یہ پاور دے دی ہے کہ اوگرا اناؤنس کرے گا گورنمنٹ اس سے آؤٹ ہو گئی ہے, اور ساتھ ہم دوسری بھی گورنمنٹ کا ایک اپنا سلسلہ ہے اس کو ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ وہ مینیج کرے اس کو. ابھی ہم نے ساری کمپنیز کا جو ہے آئل کمپنیز کا آڈٹ شروع کر دیا ہے, اور ریسٹ ایشور پرائم منسٹر صاحب نے پرسوں بھی کہا ہے کہ اگر کوئی بھی کسی جگہ سے یہ 9 بلین کی بات کر رہے ہیں یا دوسرے کچھ ہم نے سبسڈی بھی دی ہیں تو اس میں کوئی پکڑا گیا تو اس کو کینسل ہی نہیں کریں گے, بڑا پینل ایکشن بھی لیں گے. چاہے جو بھی کوئی کمپنی ہے اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے, اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. تو یہ سارے بات جو ہوتا ہے جو جس نے کراؤن وہ کراؤن جو ہوتا ہے اس کو جو اس کو پتہ ہوتا ہے کیا معاملہ ہے. جب ہمارے ساتھ تھے تو ان کو پتہ تھا کہ کس طرح معاملہ چلتے ہیں. زبیر صاحب بس میری تھے ان سرکل میں تھے, وہ جو انر سرکل ہے اس میں تھے, اور سارا کچھ ہی اس وقت گورننس بھی ٹھیک تھی, سارا کچھ ٹھیک تھا. آج اوور نائٹ تو کچھ نہیں ہوا, بہت زیادہ ڈسکشنیں ہوتی ہیں, بہت سارا معاملہ صحیح چلتا کوشش کر رہے ہیں, لیکن کچھ اکانومی کو آگے لے کے چلتے ہیں, کوئی نہ کوئی کرائسس آ جاتا ہے. اب جس طرح وار کا کرائسس آیا, وہ سارا امپیکٹ آیا, اس میں نیچرلی چیزیں بہت زیادہ مینیج کرنی پڑتی ہیں. اس کے باوجود میں کہتا ہوں کہ آئل کا جہاں پیٹرول کا آئل پروڈکٹ کا تعلق ہے اس میں بہتر مینجمنٹ رہی ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ دوسرے ملکوں سے بہتر مینجمنٹ تھی, اور پرائسز بھی جو کوٹ کی جاتی ہیں اس سے کمپیریٹیولی میرا مناسب ہی رہی ہیں, جو ریجن میں تھیں یا دوسرے ملکوں میں. بہت بڑے ملکوں میں بھی آپ دیکھیں جو آئل جہاں بہت ساری ریفائنری ہیں جو سورس ہے, وہاں بھی آہستہ آہستہ انہوں نے جو پیٹرول ہے یا ڈیزل ہے اس پہ ٹیکسز لگائے ہیں, ان کی قیمت بڑھائی ہے. سعودی عربیہ میں پہلے بالکل ہی معمولی قیمت پہ ہوتا تھا, آہستہ آہستہ انہوں نے بھی قیمت بڑھائی. بٹ سر دیکھیں نا وہ لیوی بھی تو ہے نا ایک, یا تو انٹرنیشنل امپیکٹ ہوتا تو پھر لیوی بھی تو بڑھائی گئی ہے نا, اس کا مطلب یہ تو لیوی تو بالکل ڈومیسٹک معاملہ ہے. تو لیوی پرانی لگی ہوئی ہے, اس میں کوئی خاص میرا نہیں خیال کہ لیوی کو اس طرح بڑی ہے جس طرح یہ کہتے ہیں. لیوی پرانا ایک سورس ہے, وہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی آئی ایم ایف کی کوئی ایسی چیزیں ہیں, لیکن لیوی کے باوجود کو پرائسز ایسی نہیں ہیں جس سے آپ بات کریں کہ جی کوئی بہت ہی اسکائی راکٹنگ ہو گئی ہیں پرائسز اور بالکل ہی کوئی تباہی مچ گئی ہے. ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے, دوسرے ملکوں سے بالکل ہم کمپیریٹیو بہتری پوزیشن میں ہیں. اور ساتھ ہی یہ سمجھتے ہیں کہ جب کچھ چیزیں ہم نہیں لیگلی کر سکتے تو لیوی کا ایک سورس ہے جیسے وہ. اچھا ایک رانا صاحب ایک بات اور فرماتے ہیں, یہ پارلیمنٹ سے اگر فیصلہ آتا تو یقیناً ذرا زیادہ آپ نے اتنا بڑا فیصلہ کیا, تو اگر یہ پارلیمنٹ وہ کہتے ہیں ریڈنڈنٹ ہے, وہیں پر کوئی بحث کروا لیں اس معاملے میں. نہیں, پارلیمنٹ میں جب قاہرہ صاحب یا زبیر صاحب یا سبھی نے پارلیمنٹ دیکھی ہوئی ہیں, یہ مجھے بتائیں کہ پارلیمنٹ میں جو ٹیکسیشن ہے بجٹ کے بعد کون سا ٹیکس ہے جو ان کی مرضی سے یا ان میں لایا جاتا ہے؟ کیا ہمارا آئین اور کانسٹیٹیوشن اجازت دیتا ہے؟ اس کو تو لا بنے ہوئے ہیں, جیسے جب ایک دفعہ ٹیکس پاس ہو جاتا ہے بجٹ تو وہ پاورز جو ہیں وہ دوسرے اداروں کے پاس چلی جاتی ہیں, جو یہ لیوی لگانی ہے, کم کرنی ہے, زیادہ کرنا ہے, کوئی ٹیکسز کرنے ہیں, آگے پیچھے کرنے ہیں. AFBR وغیرہ. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کو پتہ ہے سارا
कि पार्लियामेंट में डिबेट करके उसका क्या आउटकम होता है। पॉइंट नहीं है। अच्छा, तो वो उनके पास बट तो नहीं ये सर, वो कह रहे हैं इसके ऊपर डिबेट बजट कर की बात लेते ना, रह ये नहीं जो गई। आपने रोजाना रद्दोबदल का फैसला किया है,